अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। हिंदू औरतों ने जेवरात तक राजा को दे दिए। राजा खुद हिंदू रियासतों के महाराजों से मिलने और फौजी मदद लेने को निकल खड़ा हुआ। उसने जैसे कसम खा ली थी कि अब के वो शिकस्त खाकर नहीं आएगा और गजनी को हर कीमत पर अपनी राजधानी बनाएगा। इमरान का काफिला, जिसमें निजाम औरेजी, कासिम बल्खी, जगमोहन, रशी और फातिमा शामिल थे, रावी पार करके रात भर चलता रहा और वो लाहौर से बहुत दूर निकल गए। इमरान जासूस था, रास्तों से वाकिफ था, अपने काफिले को आम रास्ते से दूर हट कर ले जा रहा था। एक घने जंगल में सुबह तुलू हुई। रशी घोड़े पर ही सो गई थी। इमरान ने सबको वहीं आराम के लिए रोक लिया। सब रात भर के जागे हुए थे। घोड़ों को भी आराम, चारे और पानी की जरूरत थी। उनका सफर बहुत लंबा था और ये मुसाफत चोरी छुपे तय करनी थी। रशी को घोड़े से उतारा गया तो भी उसकी आंख न खुली। उसे लिटा दिया गया। सब लेट गए और फौरन ही गहरी नींद सो गए। कुछ देर बाद फातिमा ने इमरान बलाजरी को जगाया। इसके बाद वो उसे परे ले गई। तुम इस हिंदू लड़की को भी साथ ले जा रहे हो और मुझे भी? फातिमा ने कहा। मेरा मुस्तकबिल क्या होगा? इस वक्त मेरे सामने सल्तनत गजनी का मुस्तकबिल है। इमरान ने जवाब दिया। अपने मुल्क में पहुंचकर तुम्हारे मुस्तकबिल के लिए सोचूंगा। मेरे फर्ज के रास्ते में ना आओ। मेरे दिल में वहम भर गया है और मुझे डरा रहा है। फातिमा ने कहा। तुम अपने मुल्क का फर्ज अदा कर रहे हो। मैंने तुम्हारी जो मदद की है वो तुम्हारी खातिर की है। मैंने जो गुनाह तुम्हें हासिल करने के लिए किया था उसका कफारा इसी तरह अदा किया है जिस तरह तुमने कहा था। मैं ये देख रही हूँ कि तुम्हें रशी मिल गई है मगर तुम मुझे नहीं मिल सकोगे। इसे तुम अपने लिए ले जा रहे हो। क्या तुम्हारी रूह को चैन नहीं आया? इमरान बलाजरी ने पूछा। यही रशी तुम्हें चुड़ैल बनकर डराती रही है। अब ये तुम्हारे साथ है। तुम्हें इससे डर तो नहीं आता? तुम्हारी रूह पर अब गुनाह का कोई बोझ नहीं रहा। मेरे साथ रूह की बातें न करो इमरान। फातिमा ने नींद और तजब्जुब से बोझल आवाज में कहा। मेरा जिस्म बेचा गया था। मुझे यही बताया गया था कि जो कुछ है जिस्म है। सुनो फातिमा, इमरान ने झंझला कर कहा। मालूम होता है हमारी राहें जुदा और हमारी मंजिलें जुदा हैं। मैं तुम्हें अपना भेद बता देता हूँ। मैं खुदा की राह में लड़ने वाला सिपाही हूँ। मैं तुम्हारे मुल्क का रहने वाला नहीं। मैं गजनी के इलाके का बाशिंदा हूँ और मैं गजनी का जासूस। ये दोनों मुसलमान उस फौज के ओहदेदार हैं जिसने राजा जयपाल को 2 बार शिकस्त दी है। ये दोनों पकड़े गए थे और लाहौर में राजा की कैद में थे। मैंने इन्हें फरार कराया है। तुम जिस्म के हुस्न और जिस्म की ख्वाहिशात पर कुर्बान हुई जा रही हो। हम जिस्मानी ख्वाहिशात कुर्बान कर चुके हैं। ये बहन भाई हिंदू हैं और अपने मजहब से मुनहरिफ हो चुके हैं। ये फर्ज भी मैंने अपने ऊपर ले लिया था कि इन्हें कुफ्र से निकालो। अब तुम्हें साबित करना है कि इस्लाम एक अजीम मजहब है। अब जिस्म की बातें छोड़ो। हम दुश्मन के मुल्क से गुजर रहे हैं। मौत हमारे ताक़ुब में है। तुम्हें अपने मजहब की अजमत पर कुर्बान होने के लिए तैयार रहना चाहिए। इमरान जज्बाती अंदाज से हकीकत की बातें कर रहा था मगर फातिमा के चेहरे पर उकताहट सी थी, जैसे इमरान की बात उसकी समझ से बाला हो या वो समझना ही ना चाहती हो। उसके ख्यालों में अपना माजी था जिसमें वो इमरान के हाल और गजनी के मुस्तकबिल को फना करने पर तुली हुई थी। उसने कोई बात की तो देखा कि इमरान उसकी तरफ मुतवज्जे नहीं। उसकी नजरें अपने सामने कहीं और जमी हुई थी। इमरान के मुंह से सरगोशी निकली, रशी, और वो उठकर चल पड़ा। फातिमा ने देखा रशी आहिस्ता आहिस्ता इस तरह चली आ रही थी जैसे ख्वाब में चल रही हो। इमरान आहिस्ता आहिस्ता चलता उसकी तरफ गया। रशी ने करीब आकर बाहें इमरान के गले में डाल दी, फिर चेहरा उसके सीने से लगाकर बच्चे की तरह गाल उसके सीने से रगड़ने लगी। इमरान ने उसका सर उठाया। फातिमा करीब बैठी देख रही थी और उसका खून खौल रहा था। मैं कहाँ थी? रशी ने हैरत ज़दा सरगोशी में कहा। तुम कहाँ थे? हम कहाँ हैं? मेरा भाई और 2 आदमी वहाँ पड़े हैं, वो जिंदा हैं। उसने फातिमा को देखा तो इमरान से अलग होकर बोली। ये कौन है? तुम्हारी बहन तो नहीं हो सकती। इसे कहाँ से लाए हो? होश ठिकाने कर लो रशी, सब कुछ बताऊंगा। इमरान ने कहा और उसे बिठा लिया। हम तुम्हें पंडितों से छीन कर लाए हैं। याद आ गया है? रशी ने कहा। मुझे पंडित देवी पर कुर्बान करने के लिए लेने गए थे, फिर मालूम नहीं क्या हुआ। वो कहाँ है? मैं शायद ख्वाब देख रही हूँ। इस लड़की का नाम फातिमा है, इमरान ने कहा। ये हमारी मदद न करती तो हम वहाँ तक कभी न पहुँच सकते जहाँ तुम्हें दुनिया की नजरों से ओझल कर दिया गया था। इमरान बलाजरी ने उसे तफसील से बता दिया कि उसे पंडित किस तरह और कहाँ ले गए थे और उसे वहाँ से आजाद कराने के लिए किस तरह फातिमा को इस्तेमाल किया गया था। इमरान ने ये भी उसे बता दिया कि फातिमा ऐसे बूढ़े खामिद से भागी है जिसकी पहले ही 2 बीवियां हैं। रशी को फातिमा इस लिहाज से तो अच्छी लगी कि उसने उसे मौत के मुंह से बचाया है, मगर उसकी उम्र, उसकी शक्ल सूरत और जिस्म का हुस्न देखकर रशी के दिल में इमरान के मुताल्लिक वसवसे पैदा हो गए। वो फातिमा को शक की निगाहों से देखने लगी। इतने में निजाम, औरेजी और जगमोहन आ गए। वो रशी को ढूंढ रहे थे। रशी के दिमाग से उस
दवाई का असर जा चुका था जो उसे टीलों वाले मंदिर में पिलाई जाती रही। उसे बिल्कुल याद नहीं था कि वो कहाँ रही है और उसके साथ क्या सलूक होता रहा है। दोस्तों, इमरान ने कहा, हमारे सामने बड़ी ही लंबी और बड़ी खतरनाक मुसाफत है। मेरे पास सोने के कुछ सिक्के हैं जो रास्ते में काम आएंगे, लेकिन हम जंगल से ही पानी और खुराक हासिल करने की कोशिश करेंगे। तुमने मुझे बताया था कि रशी मिल गई तो हम वापस नहीं आएंगे, जगमोहन ने कहा। इसलिए मैं घर से बहुत कुछ चुरा लाया हूँ। उसने कपड़ों के नीचे कमरबंद के साथ बंधी हुई एक थैली खोली। इसमें नकदी के अलावा रशी के जेवरात थे। फातिमा को भी इमरान ने कहा था कि वो उसे अपने साथ ले जाएगा, इसलिए वो भी नकदी और जेवरात अपने साथ ले आई थी। निजाम औरेजी ने मुसलमानों के दस्तूर के मुताबिक इमरान को मीरे कारवां करार दे दिया और कहा कि ये तमाम तर ज़ादेरा इमरान के हवाले कर दिया जाए। ये भी फैसला हुआ कि अब मंजिल तक उसी का हुक्म चलेगा। सबने ये फैसला मंजूर करके नकदी और जेवरात इमरान के हवाले कर दिए। ये अच्छा खासा खजाना था। इसमें चांदी के सिक्के भी थे। वजन इतना था जो कमरबंद के साथ बांध कर नहीं उठाया जा सकता था। ये चमड़े की एक थैली में डाल दिया गया और थैली इमरान ने अपनी तहवील में ले ली। उसने सबको खबरदार कर दिया कि रास्ते में डाकुओं का खतरा है। इस थैली के अलावा डाकुओं के लिए दूसरी कशिश 2 लड़कियों की थी जो उम्र और हुस्न के लिहाज से हर किसी की नजरों को गिरफ्तार कर लेती थी। डाकुओं और रहजनों और राजा के मुखबिरों से बचने का तरीका ये था कि रात को सफर किया जाए। चूँकि गजनी जल्दी पहुँचना था, इसलिए कम से कम आराम और क़याम करना था। सूरज गुरूब हो गया तो वो चल पड़े। फातिमा इमरान के पीछे सवार हुई और रशी जगमोहन के पीछे। चलते चलते कासिम बल्खी ने अपना घोड़ा पीछे कर लिया। उसकी मजबूरी ये थी कि वो अपनी जबान के सिवा कोई जबान नहीं समझता था। निजाम औरेजी की भी यही मुश्किल थी। सिर्फ इमरान था जो उनकी जबान समझता और बोलता था, और वो हिंदुस्तान की जबान भी अपनी मादरी जबान की तरह रवानी से बोल सकता था। बल्खी को पीछे हटता देखकर निजाम औरेजी ने भी गपशप लगाने के लिए अपना घोड़ा पीछे करके कासिम बल्खी के साथ कर लिया। कासिम बल्खी ने घोड़ा और आहिस्ता करके इमरान वगैरह से जरा फासले पर कर लिया। क्या तुम इस इमरान पर एतमाद कर सकते हो जो 2 जवान लड़कियां अपने साथ ले जा रहा है? कासिम बल्खी ने औरेजी से पूछा। तुमने इतना ज्यादा खजाना भी इसके हवाले कर दिया है। यही 2 चीजें इंसान का ईमान बर्बाद किया करती हैं, सोना और हसीन औरत। अगर इमरान काबिल एतमाद ना होता तो हमें फरार कराने की बजाय इस हिंदू लड़की को पंडितों के कब्जे में जाने से पहले ही अपने साथ लेकर लाहौर से गायब हो गया होता। निजाम औरेजी ने कहा, फातिमा को इसने गैर मामूली दानिशमंदी से इस्तेमाल किया है। चूंकि ये लड़की अपने खामिन से भागना चाहती थी, इसलिए इमरान ने सल्तनत के फायदे के पेश नजर फातिमा को खामिन से निजात दिलाई। इन दोनों लड़कियों का गजनी की सल्तनत के नफा नुकसान के साथ क्या ताल्लुक है? कासिम बल्खी ने कहा, ये इस शख्स की अयाशी का जाती इंतजाम है और इसके अखराजात ये सल्तनत के खजाने से पूरे कर रहा है। मुझे इस पर एतमाद नहीं। तुमने ये भी नहीं सोचा कि फातिमा खामिन वाली औरत है। जब तक तलाक न ले इसकी शादी किसी और के साथ नहीं हो सकती। तुम देख लेना, इमरान इसे अपनी दाश्ता बना लेगा और इस हिंदू लड़की को मुसलमान करके इसके साथ शादी कर लेगा। मुझे तुम्हारी बातों से बदएतमादी की नहीं, हसद की बू आ रही है। निजाम औरेजी ने कहा, तुम अपना ध्यान इन लड़कियों से हटाओ। तुम्हें शायद एहसास नहीं कि कैद से हमारी रिहाई हमारी कितनी बड़ी खुशनसीबी है। हमें उस काफिर राजे के कैद खाने में तड़प तड़प कर मरना था। मुजाहिद मैदान जंग में मरने के लिए पैदा होते हैं। हमें गजनी पहुंचकर अपनी फौज में शामिल होना और हिंदुस्तान के कुफार के खिलाफ लड़ना है। इमरान किसी को दाश्ता रखता है, किसी के साथ शादी करता है, हमारा इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। हम फौज के ओहदेदार हैं। कासिम बल्खी ने कहा, इमरान का रुतबा हमसे कम है। मैं उसके जाती किरदार की इस्लाह कर सकता हूँ। हम इसे इस सफर में अपना अमीर मुकर्रर कर चुके हैं। निजाम औरेजी ने कहा, उसने कोई गलत हरकत की तो हम उसे रोकेंगे, मगर उसकी जाती सतह पर हम कोई बात नहीं करेंगे। हमें सही सलामत और बहुत जल्दी गजनी पहुंचना है और सुल्तान को खबरदार करना है कि वो राजा जयपाल का हमला रोकने की तैयारी कर ले। तुम सादा लो इंसान हो, कासिम बल्खी ने कहा, ये शख्स हमें धोखा देगा। उधर फातिमा इमरान बलाजरी के पीछे सवार उसके कंधे पर हाथ रखे हुए थी। उसका जिस्म घोड़े की चाल के साथ इमरान के जिस्म से मस करता जा रहा था। इमरान महसूस कर रहा था कि फातिमा की बातों में नशे की कैफियत है। तुम्हें ये हिंदू लड़की क्यों इतनी अच्छी लगती है? फातिमा ने पूछा। वो मुझसे ज्यादा खूबसूरत तो नहीं फातिमा, इमरान ने कहा। मैं जो बातें तुम्हें कह चुका हूँ उन्हें दोहराने की जरूरत नहीं समझता। मैं तुम्हें ये कहना चाहता हूँ कि मुसलमान औरत को गैर मुस्लिम औरत से मुख्तलिफ और बुलंद होना चाहिए। मैं इस वक्त जिस्म से कोई सरोकार नहीं रखता। तुम बहुत हसीन हो। तुम्हारा जिस्म आग की मानिंद है जो मुझ जैसे जवान आदमी के दीनों ईमान को जलाकर राख कर सकता है, और तुम कोशिश कर रही हो कि मैं तुम्हारी आग की लपेट में आ जाऊं, लेकिन मैं दुनियावी लज्जतों से दस्तबरदार हो चुका हूँ। मेरे साथियों ने मुझे अपना अमीर मुंतखब किया है। मैंने अपनी ख्वाहिशात और अपने जज्बात काफिले पर कुर्बान कर दिए हैं।
امیر مختصر قافلے کا ہو یا پوری قوم کا، اسے اپنی ذات، اپنی خواہشات اور اپنی تمناؤں سے دستبردار ہونا پڑتا ہے۔ اس کے ذہن میں دوستی اور دشمنی کا تصور بھی بدل جاتا ہے۔ اسے قافلے اور قوم کے مفادات دیکھنے پڑتے ہیں۔ اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو وہ قوم کا مجرم ہے، غدار ہے۔ تم پتھر کے بت ہو، فاطمہ نے جھنجھلا کر کہا۔ بے جان بت جن کی پوجا اتنی خوبصورت ہندو عورتیں کرتی ہیں، مگر تراشے ہوئے ان پتھروں کے اندر نہ کوئی احساس پیدا ہوتا ہے، نہ کوئی جذبہ۔ اور عمران یوں ہنس پڑا جیسے اس نے حسین پجاریوں اور پتھر کے بتوں کا مذاق اڑایا ہو۔ اسی روز کا ذکر ہے کہ ایک پڑاؤ میں فاطمہ عمران کے ساتھ اپنے ابلتے کھولتے ہوئے جذبات کو سرد کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کی تشنگی بڑھتی جا رہی تھی، مگر عمران کا رویہ وہی تھا جو پہلے روز تھا۔ تم پتھر ہو، فاطمہ نے دیوانگی کی کیفیت میں عمران کے منہ پر تھپڑ مار کر کہا۔ تم مٹی کی ڈھیری ہو۔ اور وہ اٹھ کر کمرے سے چلی گئی۔ قافلہ پشاور سے ہٹ کر گزرتا ان پہاڑیوں میں داخل ہو چکا تھا جہاں آج کل درائے خیبر ہے۔ عمران اس راستے سے واقف تھا۔ اس سلسلہ کوہستان میں پانی کی قلت تھی۔ عمران اس میں داخل ہونے سے پہلے ایک گاؤں میں جا کر قافلے کے کھانے کی چیزیں لے آیا تھا۔ اس نے سب کو خوشخبری سنائی تھی کہ اب وہ محفوظ علاقے میں آ گئے ہیں جہاں پکڑے جانے کا خطرہ نہیں رہا۔ اسی علاقے میں انہوں نے قیام کیا۔ موسم گرمیوں کا تھا اور یہ پہاڑ بے آب و گیا تھے۔ دن کے وقت ان سے شعلے نکلنے لگتے تھے، پتھر دہکتے انگاروں کی طرح گرم رہتے تھے۔ آدھی رات تک قافلہ چلتا رہا، پھر آرام کے لیے رک گیا۔ گھوڑے الگ باندھ دیے گئے، سب ادھر ادھر لیٹ گئے۔ عمران ہر رات کی طرح سب سے ہٹ کر لیٹا۔ تھکن نے سب کو فوراً سلا دیا۔ چاند جو آدھی رات کے بعد اوپر آیا کرتا تھا پہاڑیوں کے عقب میں اٹھتا آ رہا تھا۔ قاسم بلخی کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے اپنے قریب سے ایک سایہ گزرتے دیکھا۔ بلخی اٹھ بیٹھا۔ اس کے ہمسفر اس سے دور دور گہری نیند سوئے ہوئے تھے۔ قاسم بلخی نے سرگوشی کی، فاطمہ۔ سایہ رک گیا۔ وہ فاطمہ ہی تھی، مگر قاسم بلخی فاطمہ کے علاوہ اور کوئی ایسا لفظ نہیں بول سکتا تھا جو فاطمہ سمجھ سکتی۔ اس نے اشاروں میں اپنا مدعا فاطمہ کو سمجھانے کی کوشش کی۔ اس طرف اشارہ کیا جدھر عمران سویا ہوا تھا، پھر نفرت کا اظہار کیا۔ اس نے اشارے کیے جو فاطمہ سمجھ گئی۔ وہ اسے کہہ رہا تھا کہ عمران اچھا آدمی نہیں ہے اور وہ اسے یعنی فاطمہ کو دھوکہ دے رہا ہے۔ وہ رشی کے ساتھ شادی کرے گا، اور وہ یہ کہ فاطمہ نے اپنے اتنے قیمتی زیورات عمران کو دے کر غلطی کی ہے۔ قاسم بلخی نے اس کے ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے پر رکھ لیے، پھر اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ فاطمہ کے دہکتے ہوئے جذبات نے اس کے جسم کو تنور بنا رکھا تھا جس میں اس کی روح جل گئی تھی۔ فاطمہ ان اشاروں کو سمجھ گئی۔ بلخی نے اسے اس طرح اپنے بازوؤں میں لے لیا تھا جیسے وہ عمران کو اپنے بازوؤں میں جکڑ لینے کو بےتاب رہتی تھی۔ قاسم بلخی کے بازوؤں کا گھیرا اور تنگ ہوا تو فاطمہ کے ذہن میں عمران کی تصویر دھندلی ہونے لگی۔ قاسم بلخی اسے ذرا اور پرے لے گیا اور ایک جگہ بٹھا کر دبے پاؤں عمران کے قریب چلا گیا۔ عمران تھکن اور جوانی کی گہری نیند سویا ہوا تھا۔ چمڑے کی وہ تھیلی جس میں سونے کے سکوں اور زیورات کی شکل میں زیادہ راہ بندھا تھا عمران کے سر کے قریب پڑی تھی۔ بلخی نے نہایت آہستہ آہستہ تھیلی کی طرف ہاتھ بڑھایا اور تھیلی اٹھا لی۔ عمران کی آنکھ نہ کھلی۔ بلخی جس طرح دبے پاؤں آیا تھا اسی طرح دبے پاؤں چلا گیا۔ اس نے فاطمہ کو تھیلی دی اور اسے اپنے ساتھ گھوڑوں تک لے گیا۔ گھوڑے کچھ دور بندھے تھے۔ بلخی نے 2 گھوڑوں پر زینے ڈالی۔ ایک گھوڑے کی لگام فاطمہ کے ہاتھوں میں دی، دوسرے کی خود پکڑی اور نہایت آہستہ آہستہ دونوں چل پڑے۔ کچھ دور پیدل چلے۔ قاسم بلخی نے فاطمہ کو گھوڑے پر سوار ہونے کا اشارہ کیا۔ اس نے سر ہلا کر بتایا کہ وہ گھوڑا سواری نہیں کر سکتی۔ بلخی نے اس کے گھوڑے کی لگام اپنے گھوڑے کی زین کے ساتھ باندھ لی اور فاطمہ کو اپنے گھوڑے پر اپنے آگے سوار کر لیا۔ تھیلی فاطمہ کے ہاتھ میں تھی۔ بلخی نے ایک بازو فاطمہ کے گرد لپیٹ کر اس کی پیٹھ اپنے ساتھ لگا لی اور گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ اسے اب بھاگنا تھا۔ 2 گھوڑے سرپٹ دوڑے تو ان کے ٹاپوں کی آواز بے آب و گیا وادیوں میں گونجی۔ سب سے پہلے عمران کی آنکھ کھلی۔ رات کے سائے میں 2 گھوڑوں کے سموں کی آواز اتنی بلند سنائی دے رہی تھی جیسے بالکل قریب ہوں۔ عمران نے سب سے پہلے تھیلی دیکھی۔ وہاں تھیلی نہیں تھی۔ نظام اوریزی اور جگموہن بھی دونوں جاگ اٹھے۔ انہوں نے جا کر اپنے گھوڑے دیکھے۔ 2 گھوڑے غائب تھے۔ قاسم بلخی اور فاطمہ بھی نہیں تھے۔ وہ دور نہیں گئے ہوں گے۔ نظام اوریزی نے عمران سے اپنی زبان میں کہا، چلو ہم دونوں ان کا پیچھا کرتے ہیں، میں اس شخص کو اپنے ہاتھوں قتل کروں گا۔ نہیں، عمران نے کہا، وہ جس لڑکی کو لے گیا ہے وہ ہماری ملکیت نہیں تھی، اور جو وہ رقم اور زیورات لے گیا ہے وہ سلطنت غزنی کا خزانہ نہیں تھا۔ انہیں پکڑنا ہمارے فرائض میں شامل نہیں بلکہ فرض سے انحراف ہے۔ نظام بھائی، میں تم دونوں کو لاہور کی قید سے اسی لیے جلد فرار کرانا چاہتا تھا کہ راجہ کا اگلا حربہ یہ ہوتا کہ تم دونوں کے درمیان ایک بڑی ہی حسین ہندو لڑکی بٹھا دی جاتی، پھر تم دونوں بھول جاتے کہ تمہارا وطن کون سا اور تمہارا مذہب کیا ہے۔ تم ہندو راج کے اعلی کار بن کر اپنی سلطنت کے لیے خطرہ بن جاتے۔ یہ نسوانی حسن اور سونے کا جادو ہے جو پتھروں کو موم کر دیا کرتا ہے،
یہ دین و ایمان کا بڑا ہی سخت امتحان ہوتا ہے۔ گھوڑوں کی آواز بہت دور چلی گئی تھی اور تھوڑی دیر بعد رات کے سناٹے میں تحلیل ہو گئی۔ میری تو نیند اڑ گئی ہے، نظام اوریزی نے کہا۔ چلو چل پڑے۔ ایک گھوڑے پر رشی کو اور دوسرے پر جگموہن کو سوار کیا گیا۔ عمران اور اوریزی پیدل چل پڑے۔ انہوں نے طے کیا کہ وہ باری باری گھوڑے پر سوار ہوں گے۔ رشی کے گھوڑے کی باگ عمران نے پکڑ لی اور وہ گھوڑے کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ وہ فاطمہ کو زبردستی لے گیا ہوگا، رشی نے کہا۔ نہیں، عمران نے کہا، مجھے یقین ہے وہ خود گئی ہے، بلکہ وہ قاسم کو ساتھ لے گئی ہے۔ اچھا ہوا کہ وہ چلی گئی۔ صبح طلوع ہوئی تو قاسم بلخی اور فاطمہ بہت دور نکل گئے تھے۔ وہ گھوڑے کو دوڑاتے رہے تھے، دوسرا گھوڑا ساتھ ساتھ دوڑتا جا رہا تھا۔ وہ بلخی کے گھوڑے کے ساتھ بندھا ہوا تھا۔ قاسم بلخی اس راستے پر جا رہا تھا جو ان فوجوں نے بنایا تھا جو ہندوستان پر حملہ آور ہوتی رہی تھی۔ بلخی اسی راستے سے قیدی کی حیثیت سے راجہ جے پال کی بچی کچی فوج کے ساتھ آیا تھا۔ یہ واحد راستہ تھا جس پر بھٹکنے کا خطرہ نہیں تھا، مگر سورج پہاڑوں کے عقب سے ابھرا تو قاسم بلخی کو پہاڑوں کا ایک ایک پتھر نظر آنے لگا۔ تب اسے خیال آیا کہ وہ مجرم ہے، چور ہے اور وہ دور سے نظر آ سکتا ہے۔ یہ خطرہ تو تھا ہی کہ عمران اور نظام اوریزی اس کے تعاقب میں آئیں گے، اسی لیے وہ گھوڑا دوڑاتا رہا تھا۔ وہ پرانا سپاہی اور تجربے کار سوار تھا، مگر ذہن پر جرم کا جو بوجھ تھا اس نے اسے سوچنے ہی نہ دیا کہ گھوڑے تھک جائیں گے۔ علاقہ میدانی نہیں پہاڑی تھا، راستہ گھومتا اوپر ہی اوپر چڑھتا جا رہا تھا۔ اس گھوڑے کی حالت تو بہت بری ہو چکی تھی جس پر وہ فاطمہ کے ساتھ سوار تھا۔ اس کا پسینہ اتنا پھوٹ رہا تھا کہ جسم سے ٹپک رہا تھا، سانسیں پھول گئی تھی۔ دوسرے گھوڑے کی حالت اس لیے کچھ بہتر تھی کہ اس کی پیٹھ پر وزن نہیں تھا۔ قاسم بلخی نے گھوڑا روک لیا، ادھر ادھر دیکھا، گھاس کی کہیں ایک پتی بھی نظر نہیں آتی تھی، نہ کہیں پانی کا نام و نشان تھا۔ اس خطرے کے پیش نظر کے اس کے ساتھی اس کے تعاقب میں آ رہے ہوں گے، وہ راستے سے اتر گیا اور ایک عمودی چٹان کے سائے میں جا رکا۔ ذرا سی دیر پھر گھوڑوں کو آرام دیا۔ وہ دوسرے گھوڑوں پر سوار ہو گئے اور اوپر آ کر راستے پر چل پڑے۔ بلخی نے اس گھوڑے کو بھی دوڑانا شروع کر دیا۔ اس کے تعاقب میں کوئی بھی نہیں آ رہا تھا۔ عمران اپنے ساتھیوں کے ساتھ انسان کے پیدل چلنے کی رفتار سے چلا جا رہا تھا۔ وہ باری باری گھوڑے پر سوار ہوتے تھے، رشی کو سوار ہی رہنے دیا گیا۔ سورج اوپر آ گیا تو بھی وہ چلتے گئے۔ پہاڑوں کا سایہ انہیں فائدہ دے رہا تھا، گرمی بڑھ رہی تھی، پہاڑ چلنے لگے۔ انہوں نے راستے سے اتر کر ایک جگہ دیکھ لی جہاں شام تک سایہ رہ سکتا تھا۔ عمران نے اپنے قافلے کو شام تک کے لیے وہاں روک لیا۔ قاسم بلخی کہیں رکنے سے ڈر رہا تھا۔ جس جسم کی لذت کی خاطر وہ خزانے کی تھیلی اور ایک حسین لڑکی کو ساتھ لے آیا تھا، وہ جسم توانائی اور نمی سے خالی ہوتا جا رہا تھا۔ فاطمہ نے اپنے پہلوؤں پر ہاتھ رکھ کر اور چہرے پر درد کا تاثر پیدا کر کے قاسم بلخی کو اشاروں میں سمجھایا کہ مسلسل سواری اور گھوڑے کے دوڑنے سے اس کی پسلیوں اور پیٹ میں درد ہو رہا ہے۔ بلخی نے مسکرا کر اپنا ایک بازو اس کے سینے کے گرد لپیٹ کر اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ فاطمہ نے سر اتنا پیچھے کر دیا کہ بلخی کا گال فاطمہ کے رخسار کے ساتھ لگ گیا، مگر اس نے محسوس کیا کہ فاطمہ اب اتنی حسین اور دلکش نہیں رہی جتنی پہلے تھی۔ وہ اپنے اوپر فاطمہ کو بوجھ محسوس کرنے لگا۔ اس نے فاطمہ کو آگے کر کے اپنے جسم سے الگ کر دیا۔ پسینے سے دونوں کے کپڑے ان کے جسموں کے ساتھ چپک گئے تھے۔ قاسم بلخی کو کوفت سی بھی محسوس ہوئی، پھر اسے غصہ بھی آنے لگا۔ وہ دیکھ رہا تھا کہ یہ گھوڑا بھی تھک گیا ہے۔ مسلسل چڑھائی چڑھتے چڑھتے گھوڑے کا دم خم ختم ہو گیا تھا۔ دوسرا گھوڑا پہلے ہی تھکا ہوا تھا۔ یہ دونوں گھوڑے فوج کے نہیں بلکہ سرائے کے استبل میں بندے رہنے والے کرائے کے گھوڑے تھے جو لوگ تھوڑے سے فاصلے تک جانے کے لیے کرائے پر لے جایا کرتے تھے۔ جگموہن بھی یہ گھوڑے یہ کہہ کر لایا تھا کہ مہمانوں کو ساتھ والے گاؤں تک لے جانا اور لانا ہے۔ یہ گھوڑے پہاڑی علاقے میں زیادہ دیر تک بھوک اور پیاس بھی برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ قاسم بلخی کے پاس اس کا یہ علاج تھا کہ تعاقب کو ناکام کرنے کے لیے راستے سے ہٹ کر چلے اور وادیوں کے اندر اندر سے چھوٹا سا راستہ تلاش کرے۔ وہ گھوڑوں کو نیچے لے گیا۔ سورج سر پر آ گیا تھا۔ پہاڑوں نے ایسی تپش اگلنی شروع کر دی جو برداشت نہیں ہوتی تھی۔